हाँ जी, आप उम्र से है, सफर आपका कैसा रहा? सफर तो भाई उम्र काम तो ठीक है, बाकी टिकट में इनमें बहुत परेशान हुए हम। क्या नाम है, इतने परेशान हुए कि बेतुके कई कई जगह बदली हुई, ना एजेंट का पता ना किसी चीज़ का पता, बहुत परेशान कर दिए इन्होंने। क्या में कुछ है करे कुछ है, ये चोर है ये, बिल्कुल चोर। नाम क्या है उनका? उनका मुस्तफा। अच्छा, और भी कोई बीच में? मुस्तफा, रब्बान, ये सारे पूरा परिवार सारा वही है, ये सब चोर है। हमें इतना परेशान कर दिया इन्होंने बेतुका। आप बताओ जी। उनका तो माशाल्लाह बहुत बेहतर रहा, लेकिन जो लोग एजेंट भेजने वाले हमें ये बहुत ही दुखी करते हैं। यहाँ पे कुछ बताते हैं, वहाँ पे कुछ इनके दलाल यहाँ अलग अलग जगह बैठे, खासतौर से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। वो दलाल हमसे पैसे लेते, हमें आगे दूसरे दलालों को सेल करते थे। मुस्तफ़ा इन्होंने वहाँ बड़े ठेके ले रखे हैं। ये फिर उन दलालों को भेड़ बकरियों की तरह वहाँ पे फिर हम लोगों के साथ ये व्यवहार करते हैं। किसी को कुछ पता नहीं चलता, किसी का कुछ भी। फ्लाइट बताते मदीना दिल्ली और देते दम्माम से, और बीच में तीन जगह दो तीन जगह बसों से परेशान करते हैं। मदीना का बताया था 1 हफ्ता रुकना है, वहाँ 2 दिन में इन्होंने घुमा के ऐसे ही, और बस कोई पता सता नहीं होता इनका। दुखी करने के अलावा इनका कोई काम नहीं है। अब बस पूछो। हाँ जी अब्बा जी, कैसा रहा आपका सफर? सफर कहाँ रहा, ठीक ठाक, बहुत परेशान हुए। परसों के परेशान ज्यादा परेशान कर रहा फिर वो? ठीक है, कोई नहीं। हैं जितने पश्चिमी उत्तर प्रदेश के दलाल हो रहे हैं किस्म के, ना हमें होटल अच्छा मिला, ना ही हमें सवारी अच्छी मिली। इतनी ज़्यादा दिक्कत हुई, हमें मदीने से लेकर दम्माम तक बस से भेजा गया। 12.5 किलोमीटर का सफ़र हमने 20 घंटे में बस से किया, जिसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत है। टिकट हमारा वहाँ था मदीने से, हमसे कहा गया था कि टिकट देंगे आपको मदीने से, और भी टिकट दे हमको दम्माम से। इसमें जो है मुस्तफ़ा है, मुर्तज़ा है और रब्बान है, ये सब एजेंट मिले हुए हैं। सब एक परिवार के लोग हैं। सब एक ही परिवार के लोग, और बहुत ज़्यादा परेशानी है। हाँ जी, आप बताओ जी। टिकट जाने का पहले बोलना। हाँ जी, सफ़र तो बहुत अच्छा रहा माशाल्लाह, पर इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत हमें जो है ना एजेंटों ने दी है। इसमें मेन चीज़ जो है, जो तय कर लिया था हमारा सऊदी एयरलाइन से आना था और जाना था। इधर से तो सऊदी एयरलाइन से ले जाते हैं, उधर से धोखाधड़ी से एयर इंडिया वगैरह अदर कोई से भी यानी कि एयरलाइन से भेज देते हैं। और यानी कि जो तय मदीने से फ़्लाइट होती है वो यानी कि दम्माम से तय यानी कि दिखाते हैं बस के द्वारा, इसलिए एजेंट सबसे ज़्यादा दिक्कत करते हैं। ठीक है, आप बताओ जी मौलाना जी। भाई सफ़र तो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त रहा, क्योंकि ये मक्का और मदीना का सफ़र है, इससे बेहतर सफ़र तो कुछ हो नहीं सकता। लेकिन हमारे साथ जो परेशानियां हुई, तय कुछ हुआ और बाद वहाँ जाके कुछ हुआ। इस मामला ये है कि हमारा टिकट तय था मदीना मनव्वरा से सऊदी एयरलाइंस से, वाया यानी कि रियाद से हो, दम्माम से हो या जद्दे से हो, सऊदी एयरलाइन से। इधर से सऊदी एयरलाइन से ले गए हमें, और वहाँ जाके इन्होंने टिकट होटल जो दिया वो 2 किलोमीटर से ऊपर दिया, और उसके बाद जो है हमारे साथ जो बदतमीजियाँ हुई खाने में या उस सारी चीज़ों को हमने दरकिनार कर दिया। लेकिन मेरी आपसे दरख्वास्त ये है कि जो लोग आइंदा उम्रे पे जाने वाले हैं वो अपने एजेंटों से रिटर्न टिकट यहीं वापस ले जाने से पहले उनसे कहो कि हम पैसे दे रहे हैं, हमें दोनों तरफ का टिकट दो, आप आने का भी दो और जाने का भी दो। और उसमें लगेज के ताल्लुक से ज़बरदस्त चोर बाजारी, 46 किलो का लगेज जो हमें 30 किलो का दिया गया, हमारा पानी भी उसी में इंक्लूड किया गया। ये सारी बदतमीजी इन जो एजेंट है इनकी है। यहाँ से पैसे लेने से पहले तो ये मक्का टावर का ख्वाब दिखा हुआ है कि मक्का टावर में रहोगे, और जब पैसे ले लेना ये फिर 1 किलोमीटर के 25 किलोमीटर बता दे। तो मेरी दरख्वास्त है उन लोगों से जो आने वाले हैं उम्रे पे, उनसे मेरी बहुत मोहब्बत दरख्वास्त है कि पैसे दो, खूब बढ़िया तरीके से खर्च करो, ये बहुत मुकद्दस सफ़र है। लेकिन अपने आने जाने का टिकट, अपने लगेज का ताल्लुक इंडिया में रहते हुए हल करो। ये आपने बहुत बढ़िया बात कोई की नहीं है। पूछता, खासतौर से पश्चिम उत्तर प्रदेश के लोग बहुत परेशान हर जगह, चाहे वो शामली से हो, चाहे वो हापुड़ से हो, चाहे मेरठ से हो, मुजफ्फरनगर से हो, सहारनपुर से हो, उत्तराखंड से हो, हरिद्वार से हो। एक परिवार है मुजतबा का, मुस्तफ़ा, मेहताब, रब्बान, ये एक ही परिवार है। एक आदमी एक मरतबा सामने आएगा, दूसरी मरतबा सामने नहीं आने का पूरी सफ़र में। फिर वो अगर कहेगा कि भाई मेरे तो आपकी उससे बात करो, मेरे से बात नहीं थी आपकी, उससे बात की, उससे बात करो, मेरे से तो बात नहीं आती आपकी। तो जो लोग यहाँ पैसे दे रहे हैं, जो एजेंटों को पैसे दे रहे हैं, उनसे मेरी दरख्वास्त है कि उनसे अपना रिटर्न टिकट यहीं वापस लें, और रिटर्न टिकट लेने के बाद में सफ़र करें। तो इसमें आसानी के साथ सफ़र हो सकता है, नहीं तो बहुत परेशानी। हमने 1250 किलोमीटर का सफ़र मदीना टू दम्माम बस से किया है, और इतनी परेशानी, और बस भी बीच में चेंज कराई इन लोगों ने।
اور پھر اس کے بعد میں سعودی ایئر لائنس کا ٹکٹ طے تھا، وہاں ہم کو ایئر انڈیا کا ٹکٹ دیا گیا اور چھوٹا جہاز دیا گیا. بہت ساری دقتیں ہیں، کہاں تک اس کو بیان کیا جائے. تو آپ سے درخواست ہے کہ بہت سترک رہیں اور ان چوروں سے ساودھان رہیں. یہ جو ویڈیو آپ نیچے دیکھی ہے آپ نے ابھی، یہ ہمارے کچھ ساتھی کچھ لوگ عمرہ کے لیے گئے تھے، ان کے ساتھ فراڈ ہوا ہے. آپ نے اس میں پوری سب تفصیل سن چکے ہیں کہ اس میں ان کے ساتھ کیا کیا ہوا ہے اور کیا نہیں ہونا چاہیے تھا. آپ نے پوری جانکاری لے لی ہے، بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. صرف میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اس سے ہوشیار رہیں. آپ اگر اپنا کہیں کام کروا رہے تو کسی صحیح ایجنٹ سے کرائے، پتہ کرے ان لوگوں سے جو ان کے تھرو جا چکے ہیں کہ ان کا کام کیسا ہے، وہاں جا کر کوئی پریشانی کوئی دقت تو نہیں آتی ہے. آپ ان سے معلوم کریں. اور ورنہ یہ وہ لوگ ہیں جو پریشانی کرتے ہیں، لوگوں سے پیسہ اینٹ لیتے ہیں، کہتے کچھ ہے کرتے کچھ ہے. آپ کو خواب دکھاتے ہوئے بالکل حرمین شریفین میں رہنے کے کہ آپ کو کمرہ اسی کے بالکل آس پاس دیا جائے گا، اور جب پیسے آ جاتے ہیں تو پھر 1 کلومیٹر کا بھی 25 کلومیٹر بتا دیتے ہیں کہ ہم نے تو آپ کو اتنی دور کہا تھا، آپ کیسے کہہ رہے. جو یہ آپ نے دیکھا ہے کہ ان کے ساتھ ہوا ہے کہ ان لوگوں نے 1400-1450 کلومیٹر کا سفر بسوں سے کروایا گیا ان کو. اور اسی طریقے سے ان کو ایئر لائن سے بھیجا گیا، سعودی ایئر لائن سے بھیجا گیا. پھر ادھر سے آتے ہوئے ان کو دوسری ایئر انڈیا کی شاید ٹکٹ دے دی گئی. لیکن آپ کو کرنا ہے کہ اگر آپ کسی ایجنٹ کے تھرو جا رہے ہیں تو آپ اس سے پہلے دونوں طرف کے ٹکٹ لے لیں کہ بھئی آپ نے ہم سے سعودی ایئر لائنس کے آپ نے ٹکٹ کے پیسے لیے، آپ ہمیں اس کی ٹکٹ کا واپس بھی کرا دے. فلاں تاریخ کو آپ واپس آئیں گے تو اس کا بظاہر ٹکٹ کرا لیں. آپ کو پتا ہے. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ آپ دیکھیں معلوم کریں ان لوگوں سے جو جا چکے ہیں ان کے تھرو. آپ ایسے ہی نہ جائیں. فراڈ ہو گیا بتاؤ، ان لوگوں کو مکہ حرمین شریف سے 2.5-3 کلومیٹر دور رکھا گیا ہے. اگر وہ لوگ نماز پڑھنے کے لیے آئے مکے کے اندر تو 5 کلومیٹر کا دور کا سفر بیٹھتا ہے. بتاؤ وہ کیسے لوگ کریں گے؟ جو بزرگ ہے اس میں ضعیف ہے کمزور ہے، وہ لوگ کیسے سفر کریں گے؟ پھر کھانے کی حالات ایسی ہے کہ بتایا گیا ہے کہ کھانا اتنا بد سے بدتر کہ کھانے کو جی نہ کریں. تو یہ بتائیے کہ یہ حالانکہ وہ اللہ کا شہر ہے، اللہ کے نبی کا شہر ہے، اللہ کا گھر ہے، وہاں جا کر کوئی پریشانی اٹھا لے تو کوئی مشکل کام نہیں ہے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے ہم ان لوگوں کو پورے پیسے دے دیے ہیں، پورا جو ان کا آپ کو بتایا گیا تھا اس کے تھرو آپ نے ان کو پیسے دیے، لیکن وہ آپ کو ملا نہیں. آپ تلفی ہے ناجائز اور حرام کام کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، غلط کام کر رہے ہیں. بتاؤ لوگوں سے پیسہ اینٹنے کا یہ ایک نیا طریقہ لوگوں نے بنا لیا ہے کہ ہر آدمی جو ہے ایجنٹ بن کر پھر رہا ہے کہ میں عمرہ کراؤں گا، میں حج کراؤں گا. بتاؤ یہ کون لوگ ہیں کہ لوگوں کو اینٹتے فراڈ کرتے ہیں. ابھی یہاں کرانے کے اندر ہوا تھا پچھلے سال کے لوگوں کو بتا دیا گیا کہ آپ عمرہ کے لیے جا رہے ہیں، اور ان کو جو ہے ان کے بیگوں کے اندر افیم اور گانجا بھر دیا گیا ہے، چرس بھر دیے گئے ہیں، پاؤڈر ان کو دھر دیا، نشے کی چیزیں ان کے پاس بیگوں میں دھر دی گئی ہے. وہ سعودی ایئرپورٹ پر ان کو پکڑ لیا گیا ہے، وہ جیلوں کے اندر بند ہو گئے. ان لوگوں کو کچھ معلوم بھی نہیں ہے، اس میں کمزور ضعیف اور نوجوان بھی طبقہ تھا، سب تو لوگ ہوتے ہیں. 20-25 آدمی کا گروپ تھا اور ان کو پکڑ لیا گیا ہے. لیکن یہ بتائیے کہ یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ وہاں جا کر غلط طریقے سے پیسہ اینٹنے کی کوشش کرتے ہیں، غلط طریقے سے آ جائے. ابھی یہاں تقریباً یہاں سے کیرانے سے 5-4 کلومیٹر دور پر ایک گاؤں ہے رامنا، اس کا ایک مؤذن ہے جس کو بیچارے کو ساری زندگی مؤذن کرنے میں ہو گئی، بزرگ ہو چکا ہے، اور وہ بیچارہ عمرے کے لیے اللہ کا گھر دیکھنے کے لیے گیا، اس کے ساتھ یہ حادثہ ہو گیا، وہ بیچارہ جیل کے اندر کو رہ کر آیا ہے. تو بتائیے کتنی غلط بات ہے کہ ہم لوگ مسلمان ہو کر اور اللہ کے گھر کے دروازوں کا کام کھٹکھٹانے کا کام ہم سے اللہ لے رہا ہے. لوگ جا رہے ہیں زیارت کے لیے، آپ تو ان کے لیے سہولتیں پیدا کریں، اور وہاں آپ جو دوسری چیزیں ان کو پریشانیاں پیدا کر رہے ہیں. اگر دوسرا آدمی سنے گا اور ان باتوں کو دیکھے گا کہ یہ لوگ بتاؤ وہاں بھی جو ہے اپنے نفع کے لیے لوگوں کو نقصان دے رہے ہیں، یعنی جھوٹ بول کر پیسہ کما رہے ہیں. تو ہماری اور اللہ کے نبی کی جو بتائی ہوئی سیرت، اس پر کہاں عمل ہو جائے گا؟ نہیں ہونے گا. تو میرے بھائی آپ کو کیا کرنا اتنا ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، اور جتنے بھی یہ تمام چیزیں فراڈ ہو رہی ہیں ان سے آپ سترک رہیں، بالکل ہوشیار رہیں. آپ اگر کہیں جا رہے ہیں تو اس کی پوری انفارمیشن لے،
पूरी क्या क्या इसने क्या किया है और क्या करता है, वहां लोग खुश रहते हैं इसके काम से या परेशान है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपके साथ भी फ्रॉड होगा। भाई फला आदमी है, वो आदमी 70,000 में करा रहा था, 60,000 में 20,000 का फायदा हो रहा है। अबे आपको ये तो मालूम नहीं है कि उसने जो है आपको परेशानियों में धकेल दिया है। आपने 10-15 हजार के चक्कर में परेशानी अपने सर ले ली है कि आप भाई वो 1 लाख में करा रहा है, 70,000 में करा रहा है? वो तो उससे ज्यादा नफा ले रहा है। वो तो उसका तो ये काम है कि फ्रॉड हो चुका है, वो लोगों को अपना धोखे से बुलाता है और भेजता है। तो आप इन बातों से होशियार रहे और सही आदमी के थ्रू आप जाए और लोगों तक वीडियो पहुंचाए ताकि उन लोगों को उसका इल्म हो जाए कि किस तरह हमें काम करना है। एक तो ये कि आप उससे सारी बातें तय करें। अब इनके लगेज के हिसाब से काम हुआ था कि इनको बताया गया था कि 40 किलो का लगेज आपका आएगा वहां से, और वहां से 30 किलो का लगेज आया है, 30 किलो से ऊपर नहीं आया। तो उसी में उनका पानी है और जरा और दूसरी चीजें है, बस वही है, बाकी वहीं निकाल दिया गया। तो ये तमाम चीजें हैं, आप अगर इनकी पूरी वो करेंगे जानकारी तो फायदा रहेगा और लोगों तक इस वीडियो को सदका जारिया समझते हुए इसको शेयर करें। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।